बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। ख़वातीन हज़रात, मैं अक्सर आपसे ज़िक्र करता हूँ कि जो मज़हब है, जो दीन है, ये मज़ाजों का एक पैकर है। अभी मुझे इत्तफ़ाक़ हुआ ईस्ट लंदन में डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी के स्कूल में जाने का। उनका जो वहाँ पे स्कूल तो नहीं कहना चाहिए, उनका जो वहाँ पे ऑफ़िस था, हेड ऑफ़िस था वहाँ पे ईस्ट लंदन में, वहाँ पे मुझे एक किताब जो हदिया की। मैं ताहिरुल क़ादरी साहब के इख्तलाफ़ात तो कर सकता हूँ, लेकिन जो उनकी कलेक्शन ऑफ हदीस है अनक्वेश्चनेबल, और ये वो हदीस है जो कि मैंने यहाँ पे किताब खोली ही तो सामने नज़र के आई और मैंने सोचा आपसे आज इस हदीस पे बात करूँ, और ये है ईमान का सही लुत्फ़। गौर कीजिए, हज़रत अनस बिन मालिक जो हैं ये रावी करते हैं कि एक शख्स ऐसे थे सहाबा में जिनका जिक्र सहाबा जब किया करते थे तो सहाबा उनकी सिफ़ात बयान करने के बाद उनका नाम लिया करते थे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। तो एक दफ़ा ऐसा हुआ कि वो सहाबी जो थे, वो हज़रत जो थे, और इसलिए क्योंकि उनकी इबादत इंतहाई ज़्यादा थी और सहाबा अक्सर ये समझते थे कि हम में से ये अफजल हैं। एक दफ़ा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तशरीफ़ जब लाए तो अल्लाह के रसूल के सहाबा ने उनका तारुफ़ करवाते हुए उनकी सिफ़ात बयान की और कहा कि या रसूलल्लाह, ये वो शख्स है जो इतनी इबादत करता है जो कि हमें लगता है कि हमसे अफजल है। अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुमला सुनिए, कहा इसकी शक्ल शैतानी रंग रखती है, इसकी शक्ल पे शैतान का रंग है। सहाबा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, ये तो इतना इबादत गुजार है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी से कहा, उस शख्स से कहा कि अच्छा खुदा की कसम खाओ, क्या तुमने यहाँ आने से पहले अपने दिल में ये बात नहीं कही थी कि मैं इन तमाम लोगों से जो कि यहाँ इस वक्त मजलिस में मौजूद हैं इनसे ज़्यादा अफजल हूँ? उसने कहा मैंने अपने दिल में तो ऐसा बिल्कुल कहा था। ये बात करके वो नमाज पढ़ने मस्जिद में चला गया और नमाज अदा करने लग गया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत अबू बकर खड़े थे। आपने हज़रत अबू बकर की तरफ देखा, कहा कि इस शख्स को कत्ल कौन करेगा? हज़रत अबू बकर गए और देखा कि वो नमाज अदा कर रहा है। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ने कहा कि नमाज में तो कत्ल करने का हुक्म नहीं है, वापस आ गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहा कि इसको कत्ल कौन करेगा? हज़रत उमर गए, देखा वो फिर नमाज अदा कर रहा था। हज़रत उमर ख़त्ताब रज़ी अल्लाह कहते हैं कि हज़रत अबू बकर तो मुझसे अफजल हैं, जब उन्होंने नहीं कत्ल किया तो मैं तो छोटा हूँ, मैं क्यों करूँ? आप भी वापस आ गए। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी दफ़ा कहा इस शख्स को कौन कत्ल करेगा? हज़रत अली करम अल्लाह जो है वो तलवार लेके वहाँ पे मया से निकाली और वहाँ पहुँचे। जब वहाँ पहुँचे तो वो नमाज अदा करके वहाँ से जा चुका था। जब इमाम अली करम अल्लाह वापस आए तो देखा कि वो कत्ल नहीं हुए। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जुमला गौर कीजिए, ये है ईमान की हरारत। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अली अगर ये कत्ल कर दिया जाता तो मेरी उम्मत में कभी मेरी उम्मत दो ग्रोहों में या दो शख्सों में तकसीम ना होती। ये जो गवाही मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी कि जो उम्मत है वो तकसीम किन लोगों की वजह से होगी और किन लोगों का जो रंग है चेहरे का वो शैतान के रंग की तरह का होगा। मैं इस हदीस की तफसीर नहीं करता, ये बात आपको हदियतन करके छोड़े जा रहा हूँ और एहसानमंद हूँ कि मैंने ये हदीस जो है इस किताब में पढ़ी। खुदा की कसम इस हदीस को ज़रा अपने सामने वाज़े रखिएगा, फिर देखिएगा कि आज की उम्मत के जो इख्तलाफात हैं उसकी वजह क्या है। इतरत हैं हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम इतरत। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बिलाल मेरा अंकल, बेटा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम बहुत सलाम। उम्मीदों के साथ मैंने आपको कॉल किया है। मेरे दो मसले हैं। जी मेरा बेटा। मेरी वालदा जरीना बेगम, हम लोग माशाल्लाह 8 बहनें हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी वालिद साहब भी नहीं है, ना मेरे कोई भाई हैं। मसला ये है कि अम्मी मेरी अक्सर बीमार रहती हैं, उनका हार्ट ऑपरेशन भी हो चुका है। मेरी 8 बहनें में सबसे बड़ी सिस्टर, उनकी अभी 1 महीने पहले शादी हुई है। शादी के बाद काफी बीमार रहने लगी। नैयर उम्मे कुलसुम। और सेकंड नंबर की मेरी सिस्टर है जिनकी 6 साल पहले शादी हुई थी, जो शादी रहने के बाद वो कैंसिल हो गई, खत्म हो गई। वो उसके बाद से वो बहुत ज्यादा डिप्रेशन में रहती हैं। इसके साथ साथ हम सब भी डिप्रेशन में रहते हैं। हमें एक तनाव रहता है आपस में, बहन टेंशन सी रहती है। बिलाल अंकल, आप प्लीज ऐसी कोई हमें दुआ दें जो हम लोग तबीयत में सुकून आए। हम मम्मी की तरफ से मैं बहुत, हम बहनें बहुत परेशान है। आप हमारे लिए दुआ कीजिए और ऐसा कि हम आपस में बहनें आपस में बहुत मोहब्बत से रहें। आमीन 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 आमीन।
आपने मेरे बच्चे मेरे भी दिल को छुआ। और एक बात मैं कहूँ, एक तो ज़िमनी बात कहता हूँ, फिर एक लम्हा लूँगा ज़रा इस बात को तफसील से करने का। देखो, जहाँ पे अल्लाह ताला ने जो बैलेंस रखा है ना, ये मर्दों और औरतों में रखा है। मैंने उन लोगों को, क्योंकि मेरी कोई अपनी बहन नहीं है, हम जब बहन भाइयों ने सारी परवरिश पाई, और हमने इस बात को शिद्दत से महसूस किया कि बहन का होना कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसी तरह जब भाई ना हो तो ये भी एक कमी जो है वो महसूस ज़रूर होती है। लेकिन मैं आपसे बात करूं कि जब भाई नहीं है तो कोई बात नहीं, आज मेरी आपसे बात हो रही है, आप अगर मुझे बिलाल भाई कहती तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता बिलाल अंकल की बजाय। आपने 3 चीज़ें जो हैं ये अपनी वालदा से कहनी है, बहनों से कहना है, पढ़ना है। 4 चीज़ें कहूँगा आपसे, और इनको ज़िंदगी भर कभी छोड़ना नहीं है। और मैं आपको वादा करके ये हल्फन कह रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला सवाए रहम के और कुछ नहीं करेगा। आपने एक पढ़ना है, या सलाम या मोमिन या अल्लाह, ये आपकी बहनों का गुस्सा ठंडा करेगा। दूसरा पढ़ना है, या वली या वाली, अल्लाह ताला ये दुआ कबूल करेगा और अपने घरों में आबाद करेगा। तीसरी चीज़ पढ़नी है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, यहीं तक पढ़ना है तीसरा कलमा। ये आपके उन ख्यालों को जिसकी वजह से रोना आता है उसको दूर करेगा। और सूरह इखलास ज़रूर पढ़ना, सूरह इखलास पढ़ने से अल्लाह ताला रिस्क में और सेहत में बरकत डालेगा इंशाअल्लाह। मत छोड़ना इन चारों का जिक्र, हर हालत में अपनी तहारत हो ना हो पढ़ते रहना, खुदा बहुत फजल करेगा। अब्दुल खालिक है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम बेटा। जी भाई। सर मैं अब्दुल खालिक टंडोजाम से बात कर रहा हूँ। सर मेरा मसला है, प्लीज, मैंने बहुत कोशिश की है, 3-4 माह से कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन कॉल नहीं मिल रही थी आपकी। हुक्म हुक्म। सर मेरे शादी को तकरीबन 6 साल हो गए, मेरी 4 साल की बच्ची भी है। आप नाम बताइएगा बीवी का और बच्ची का नाम। फरहीन दीवा मेरी बीवी का नाम है, और मेरी बच्ची का जुनेरा नाम है। अच्छा ठीक। बच्ची की उम्र कितनी? 4 साल है सर। अच्छा, अब मुझे मसला बताओ। सर घर का सेटअप नहीं हो रहा, बस पहला साल ही अच्छी तरह था गुजरा था, लेकिन उसके बाद ना कोई घर का सेटअप 3-4 दफा यानी कि घर किया है, फिर उजड़ गया है, यानी कि इसे सेटअप नहीं हो रहा। अच्छा। तो मेरी बीवी भी बस अपनों में ज्यादातर यानी कि कोशिश करती है कि मैं रहूं। अच्छा, आप मेरी इस बात को बहुत ही तहम्मुल से और बहुत ही खुले दिल से सुनना। पहली बात तो ये कि मैं इंतहाई अदब से आपसे दरख्वास्त करूंगा कि बेटी का नाम जो जुनैरा तुमने रखा है इसको बदल दो। उसकी वजह ये कि एक तो इसका कद छोटा रह जाएगा, दूसरी बात ये कि ये रोएगी और फैशन ज़्यादा करेगी और काम कम करेगी। एक औरत मुश्किल हो ज़िंदगी में तो फिर बीवी भी मुश्किल हो और बेटी भी मुश्किल हो, ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। आप अच्छे आदमी हो, लेकिन हैविंग सेड दैट, आपकी बीवी के आप हीरो नहीं हैं। आपकी बीवी का अगर हीरो ही आप नहीं है तो भाई फिर आप सोचो कि इसमें घर में कैसे खुशियां चलेंगी। बहरहाल इस बात को मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि घर जो है ये बसता रहे, लेकिन आप दोनों की कोई कंपैटिबिलिटी कतई तौर पे नहीं है, वो आपको कुछ समझती नहीं है तो घर कैसे चलेगा। आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला एक, या हय्यो या कय्यूम बेरहमते का अस्तगीस 2, और सूरह इखलास 3, ये 3 चीज़ें पढ़ो और अल्लाह से दुआ करो और बेटी का नाम फौरी तौर पे बदल दो। अब्दुल कुदूस है हमारे साथ। जनाब अस्सलाम वालेकुम। जी अब्दुल वदूद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर मैं आपका बड़ी, हम मियां बीवी दोनों आपका बाकायदगी से प्रोग्राम देखते हैं। बहुत शुक्रिया। काफी आपसे हम रहनुमाई लेते हैं। हुक्म। तो अभी मैं, हाँ जी, अपने फैमिली के लिए मैं दुआ चाहता हूँ, सुकून के लिए। मैं खुद भी हार्ट पेशेंट हूँ, स्टेंट डलवाए हुए हैं, तो बीमारी या शिफा या दिन सुकून के लिए को दुआ चाहिए। अल्लाह ताला आपको सानियत दे। एक तो आप भाई अपना सीधा हाथ जो है ना अपने दिल के ऊपर रख के उसको नीचे की तरफ मालिश की तरह करते रहा कीजिए, और 2 चीजें पढ़ा कीजिए। एक तो अल्लाह का नाम है या वहाब या वहाब, ये पढ़ा कीजिए, और फिर आयत करीमा। ये दोनों चीजें पढ़ते हुए ऊपर से नीचे अपने सीधे हाथ को बंद करके फेरते रहिए, अल्लाह ताला आपको सेहत देगा। दूसरी बात ये कि सबसे ज्यादा पढ़िए या वली या नसीर, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, और या सलाम या मोमिन या अल्लाह। ये 3 चीजें पढ़ते रहिए, अल्लाह ताला घर में सुकून भी देगा और इंशाअल्लाह ताला आपको सेहत भी मिलेगी। जी जनाब अस्सलाम वालेकुम। अहमद है मुल्तान से हमारे साथ। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी अहमद बेटा। सर अल्लाह के बहुत करम है सर, बहुत खुशी हुई आपसे बात करके। सर एक क्वेश्चन था। हुक्म। सर गुजारिश ये है कि अल्लाह ताला ने तो मेरी औकात से बढ़कर मुझे हर चीज दे दी है। जब भी कोई चीज मांगता हूँ अल्लाह ताला मुझे नवाजे, तो उसका शुक्र है सर। मैं तो बहुत गुनाहगार आदमी हूँ, लेकिन सर मेरी शादी को 15 साल हो गए हैं। मेरी 14 साल की एक बेटी है सर। अल्लाह ताला से गुजारिश करता हूँ कि अल्लाह ताला बेटा दे दे या और बेटी दे दे सर, उसका बहुत करम होगा सर। बीवी का नाम बताना। बेटी का नाम सर उमामा है, अहमद है, और बीवी का नाम सर शहनाज है। ओह खूबसूरत रिश्ता है, अल्लाह ताला इंशाल्लाह जरूर नवाजेगा। एक मेरी बात ये लिख लो याद से, एक तो सूरह काफ,
سورہ مزمل اور سورہ رحمان، یہ تین چیزیں جو ہیں یہ ہر وقت اپنی بیوی سے کہو کہ روز ایک دفعہ کم از کم، اگر ہر وقت نہیں تو سیدھا ہاتھ اپنی ناف کے نیچے رکھ کے ایک دفعہ تلاوت ضرور کیا کرے، اور پھر اس کے بعد آیت کریمہ ضرور پڑھا کرو، اپنی بیوی سے کہنا۔ یہ تو ایک سیٹ ہو گیا۔ دوسری چیز ہے اللہ کا ذکر کرنا، جو کہ آپ 24 گھنٹے میاں بیوی کرو۔ اس میں آپ کو جو ذکر کرنا ہے وہ سورہ اخلاص کا کرنا ہے ایک، اس کے بعد سورہ اخلاص کے بعد لا حول ولا قوت الا باللہ، یہیں تک تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، اور تیسری چیز آپ کو پڑھنی ہے یا رحمان یا رحیم یا کریم، یہ تین چیزیں پڑھتے رہو۔ اور جو میں نے وظیفہ بتایا سورہ قاف، سورہ مزمل اور سورہ رحمان کا، یہ بیوی سے کہو کہ وہ ضرور کرا کرے۔ جب یہ کرتے رہو گے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ، مجھے پوری امید ہے جس شہر میں پھر آپ رہتے ہو، یہ ہے ہی ایسے شہر جہاں پہ کہ سوائے اللہ کی برکت کے اور کچھ نہیں ہوتا، اللہ آسانی دے گا انشاءاللہ، اور اولاد سے بھی نوازے گا۔ احمد، آپ نے بڑا اچھا جملہ کہا کہ اللہ نے مجھے ہر طرح سے نوازا ہے۔ جو آپ میلز کرتے ہیں اور جو آپ فون پہ اپنے سوالات لکھاتے ہیں خواتین حضرات، اس میں ہمارے پاس سب سے پہلی جو ہے ایک بڑی ہی پیاری بچی ہے، جس کا میں نام نہیں لیتا، کہتی ہیں کہ میں بہت زیادہ خوبصورت نہیں ہوں، اور میری جو دوستی ہے وہ انٹرنیٹ پہ کسی سے ہو گئی ہے، اور مجھے اس بات کا بہت زیادہ دھچکا ہے کہ اگر میں اس سے ملی تو وہ مجھے شاید پسند نہ کرے۔ میری بیٹی حسن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتا ہے، اس لیے آپ کو اس کمپلیکس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرا یہ آپ کو دعویٰ ہے کہ آپ سورہ اخلاص پڑھتے رہنا، جب آپ اس سے ملو، اور آپ سے زیادہ حسین اس کو اور دنیا میں کوئی نہیں لگے گا انشاءاللہ۔ سائمہ جو ہے وہ کہتی ہیں کہ 5 بچے ہیں، انتہائی شرارتی ہیں، اور 15 سال سے گھر میں ان بچوں کے اور ہمارے جوؤں کا راج ہے، کوئی وظیفہ بتائیے۔ میری پیاری سائمہ بہن، جوؤں کا علاج جو ہے وہ میڈیسن ہوتا ہے، شیمپو ہوتا ہے، صفائی ہوتی ہے، اس کا علاج وظائف سے نہیں ہوتا۔ میں بڑی اچھی طرح جانتا ہوں اس بات کو کہ ایک اور جگہ پہ، ایک اور چینل پہ بیٹھے تھے تو وہاں پہ اس طرح کے سوال آتے تھے کہ چوہے گھر میں بہت ہیں، اس کا وظیفہ، اور وظائف بتائے بھی جاتے تھے۔ یقین کیجئے کہ وظائف جو ہیں وہ جوؤں اور چوہوں کے لیے نہیں ہوتے ہیں، یہ اللہ کا ذکر اور عبادت ہے، ان کا تعلق دنیا سے ہے اور دنیا میں ہی کریں۔ صوبیہ جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ نوکری بھی نہیں ہے اور اولاد کے لیے بھی دعا چاہیے۔ جناب آپ سب سے پہلے تو صوبیہ آیت کریمہ کو بہت پڑھیے، اور پھر سورہ اخلاص کو بہت پڑھیے، اور لا حول ولا قوت الا باللہ کو بہت پڑھیے۔ اللہ تعالیٰ نوکری بھی دے گا آپ کو، اور انشاءاللہ تعالیٰ اولاد بھی دے گا۔ نام نہیں لینا، عمر 29 سال ہے، اور آپ کی پہلے منگنی ہوئی تھی اور پھر منگنی ٹوٹ گئی، اور اب وہ دوبارہ منگنی کے لیے کہہ رہے ہیں۔ میرے بچے، جو آپ نے مجھے نام بتایا ہے، آپ کی منگنی کے ٹوٹنے کی وجہ میرا نہیں خیال کچھ اور تھی سوائے آپ کے مزاج کو ٹھیک رکھو۔ رشتہ اگر وہ دوبارہ کہہ رہے ہیں تو اس نسبت سے جانا کہ آپ نے اپنے آپ کو دھیما رکھنا ہے، اللہ خیر کرے گا، یہ رشتہ ہو جائے گا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، یا رحمان یا رحیم یا کریم، اور پھر اپنے غصے کے لیے یا سلام یا مومن یا اللہ، یہ ضرور پڑھو۔ شمع پرویز ہیں اور نصرت فرزانہ ہیں، زوجہ ہے محمد یوسف کی۔ ان کے ہاں ایک مسئلہ ہے کہ ان کے جو خواتین کے پہننے والے خاص طور پہ جو کپڑے انڈر گارمنٹس جن کو کہتے ہیں، یہ گم جاتے ہیں، اور پھر جب گم جاتے ہیں تو جب ملتے ہیں تو بہت غلاظت کی حالت میں ہوتے ہیں۔ میری بہن، میں ان معاملات کو ہرگز بھی قبول نہیں کرتا کہ کوئی بھی جن پری بھوت جو ہے وہ آپ کے انڈر گارمنٹس میں انٹرسٹڈ ہوگا۔ اس بات کو تو اپنی زندگی سے نکال دو، اور پھر اپنے مزاج کو، دونوں بہنیں جو ہے نا، اس میں رومانٹسزم کو اور اپنے ایگریشن کو بیلنس کرو۔ ساری دنیا جو ہے وہ آپ کے پیچھے نہیں پڑی ہوئی، شادی کا انتظار کرو، یا ولی یا والی، لا حول ولا قوت الا باللہ، اور سورہ اخلاص کی تلاوت کرو۔ اللہ آپ کے ان معاملات سے بھی آپ کو دور کرے گا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کا رشتہ بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور واپس آتے ہیں، اور پھر آپ سے عرض کرتا ہوں کہ جو ایمان کی مٹھاس ہے، اللہ کے رسول نے کیا فرمایا کہ مٹھاس ایمان کی کیا چیز ہے۔ 3 چیزیں، واپس آئیے، آپ سے عرض کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ ایمان کی مٹھاس حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کس کو کہا اور کن 3 خصلتوں کو کہا، اور راوی ہیں حضرت انس بن مالک، کہتے ہیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت، یہ مٹھاس ہے ایمان کی۔ پھر دوسری بات کیا فرماتے ہیں کہ اللہ کی وجہ سے محبت کرنا
اور اللہ کی وجہ سے نفرت کرنا. اور تیسری مٹھاس کیا ہے, تیسری خصلت کیا ہے کہ جب کفر کی حالت سے ایمان کی حالت میں آ جاؤ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لو, تو پھر واپس نہ پلٹنا. اب غور کیجئے کہ ایمان کی مٹھاس کو میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قدر آسان بنا دیا. اور یہ تینوں خصلتیں جو ہیں یہ عبادات سے نہیں, یہ آپ کے مزاج سے ہیں. آپ فیس بک پہ جائیے اور ہمارے یہاں پہ عاطف اور عمر کے نمبر لکھیں, آپ ان سے کال کر سکتے ہیں اور آپ ان سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے گھر ہمارے کیمرے مین آئیں گے کراچی سے پشاور تک جہاں بھی آپ ہیں, اور آپ کا سوال ریکارڈ کر کے ہمارے پاس آئے گا امانتاً. اگر آپ اپنا نام نہیں بھی لینا چاہتے تو ہم آپ کے نام کو راز میں رکھ سکتے ہیں. اس وقت پہ دیکھتے ہیں پہلے ویڈیو کالر ہم سے کیا کہتے ہیں. ہما ہے, آئیے ہما کی بات سنتے ہیں. السلام علیکم بلال بھائی, میرا نام ہما ترابی ہے, میرے ہسبینڈ کا نام فیصل ترابی ہے. میں کراچی سے ہوں, 4 سال ہو گئے ہیں شادی کو, اولاد کی نعمت سے محروم ہوں. دوسرا میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے شوہر گورنمنٹ نوکری کی تلاش پچھلے 12 سال سے کر رہے ہیں, انہیں کوئی خاطر خواہ جواب موصول نہیں ہوتا. برائے مہربانی ہماری رہنمائی کیجیے کہ وہ گورنمنٹ جاب ہی کی تلاش کرتے رہیں یا باہر کے ملک چلے جائیں, اور کس ملک میں وہ جائیں تو ان کے لیے بہتر ثابت ہوگا. بیٹا سب سے پہلے تو میرا یہ خیال ہے کہ دیکھو اس میں ایک چیز جو آپ نے مجھے بتانی چاہیے تھی آپ کو, وہ یہ کہ آپ کے میڈیکل ٹیسٹ کیسے ہیں. میرے خیال میں آپ کو تھوڑی سی اس میں کیئر جو ہے نا وہ میڈیسن سے لینی پڑے گی, تھوڑی سی رہنمائی جو ہے وہ اچھے گائنیکالوجسٹ سے لینی چاہیے آپ کو خاص طور پہ. اور پھر 3 چیزیں پڑھنی چاہیے, سورہ رحمان, سورہ مزمل اور سورہ قاف. یہ تینوں صورتیں جو ہیں دن میں ایک دفعہ ضرور تلاوت کرو, اور جب تلاوت کر رہی ہو میرا بچہ تو اپنا سیدھا ہاتھ جو ہے وہ اپنے ناف کے نیچے رکھو. پھر میرے خیال میں آپ کے میاں کو گورنمنٹ جاب نہیں بلکہ باہر جانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے. باہر جانے کے لیے وہ 12 مہینے بھی کوشش کرتے تو اللہ انہیں کامیابی دیتا. اب بھی میں سجیسٹ کروں گا کہ وہ باہر جائیں اور گورنمنٹ سروس کی طرف سے اپنا خیال دھیان اٹھا لیں. یا ذل جلال والاکرام, لا حول ولا قوت الا باللہ, اور سورہ اخلاص شوہر سے کہو پڑھتے رہیں. اور آپ کو جو میں نے 3 صورتیں بتائیں آپ ان کی تلاوت کرو, اللہ صاحب اولاد انشاءاللہ ضرور کرے گا انشاءاللہ. فہیم ہے ہمارے ساتھ فیصل آباد سے. السلام علیکم فہیم. السلام علیکم, میرا نام فہیم انجم ہے, میری والدہ کا نام سکینہ بیگم ہے, اور میں نے میٹرک کیا ہوا ہے. 2009 میں میٹرک کیا تھا, اور میرا ایک ہاتھ مزدور ہے جس کی وجہ سے مجھے کوئی جاب نہیں ملے. مہربانی فرما کر آپ مجھے کوئی اپنا کوئی ورد بتا دیں جو میں کروں اور مجھے جاب مل جائے. انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ کسی معذوری کو معذوری نہیں سمجھتے. اللہ ذہنی معذوری نہ دے, باقی کوئی معذوری نہیں ہوتی. اور ایمان اگر قائم رہے تو انشاءاللہ تعالیٰ مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ رزق آپ کی دہلیز تک پہنچانے کی صلاحیت انشاءاللہ رکھتا ہے. آپ سورہ اخلاص کا بہت ذکر کیا کیجئے, پھر یا ذل جلال والاکرام پڑھا کیجئے, اور تیسری چیز پڑھا کیجئے یا ولی یا نصیر. یہ 3 چیزیں پڑھتے رہنا, اور پھر مجھے بتانا اگلے سال انشاءاللہ تعالیٰ, اگلے سال اسلامی اگلے سال, کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے کتنا رزق اور کہاں رزق دیا ہے. اور اگر باہر جانے کی بھی بات بنے تو میرا بیٹا اس پہ بھی ضرور چلے جانا, اس پہ بھی کوئی قید نہیں ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم بلال بھائی, میرا تعلق کراچی سے ہے اور میرے شوہر کا نام عدنان رضا ہے, میرا نام نیر زہرا ہے. میں بیسیکلی میرا پرابلم عدنان کا ہے, میرے ہسبینڈ کا. وہ ماشاءاللہ سے بہت ذہین, بہت محنتی, لگن سے کام کرتے ہیں, جہاں بھی جاب کرتے ہیں بے حد اپریسیشن ملتا ہے. ان کی وجہ سے کمپنی کو, فرم کو بہت بینیفٹ بھی ہوتے ہیں, لاس سے بچاتے ہیں اکاؤنٹس میں یہ تو. لیکن ان کی جو پروموشن نہیں ہوتی, اور جو ان کا سیلری پیکیج ہے وہ بھی مناسب سے بہت کم ملتا ہے. اس پہ ایک بات جو آپ عدنان کے بتانے میں آپ نے ذرا تھوڑی سی کیا کہنا چاہیے کنجوسی کی. وہ انتہائی شریف آدمی بھی ہے, حد کا شریف آدمی اور پرنسپلڈ آدمی ہے. میں درخواست یہ کروں گا کہ آپ اس معاملے پہ بہت زیادہ توجہ نہ دیجیے, کیونکہ عدنان آپ سے بھی زیادہ چھوٹا دل رکھتا ہے, اور وہ اپنے دل کو چھوٹا کر کے بات کو کہیں ختم نہ کر دے کہ مجھے یہاں سے بینیفٹ نہیں ہے, میں کچھ اور دیکھتا ہوں. میرے خیال میں ابھی عدنان کو ایسا کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے, اور عدنان کو باہر اس جاب پہ رہتے ہوئے باہر کے لیے اپلائی کرنا چاہیے. اللہ خیر کر دے گا انشاءاللہ. سورہ اخلاص کی تگئیے عدنان سے, اور آپ بھی اس پہ تلاوت کیجئے. دوسری چیز لا حول ولا قوت الا باللہ, اور تیسری چیز پڑھا کیجئے یا رحمان یا رحیم یا کریم. یہ تینوں چیزیں پڑھتے رہیں گے تو اللہ یہاں بھی آسانیاں کر دے گا, اور مجھے یقین ہے کہ اس کی زندگی میں باہر کا سفر انشاءاللہ ضرور آئے گا. جی نیکسٹ کالر ہے ہمارے, ان کا میں نام نہیں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا, ان کی بات سنتے ہیں. میں سر 1997 تو جو ہے نا میرا کاروبار گھر دے حالات بہت خراب نے, کہ میں کافی عاملہ کو گیا لیکن کسی نے کچھ دسیا نہیں, یا مینوں خدا دی طرفوں کوئی مسئلہ ہے,
ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਐਸਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਦੱਸਿਆ ਜਾਏ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕਾਰੋਬਾਰ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏ। ਦੂਸਰਾ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ बीवी बच्चे ਉਹਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਹੋ ਗਏ। अच्छा पहली बात तो ये कि मेरे ख्याल में आपके बेटे का जो वीज़ा है ये इशू नहीं होगा, इसमें वक्त ज़रूर होगा लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये प्रॉब्लम नहीं होगा। बेटे से कहना कि सूरह इखलास को पढ़े और या हय्यु या क़य्यूम बिरहमते का अस्तगीस यहाँ तक इस बात को पढ़ता रहे, अल्लाह खैर कर देगा। इकबाल, जहाँ तक आपने अपने मामलात का बताया, देखो मैं इस मामले में दो राय रखता हूँ। एक तो ज़वाजी ज़िंदगी इख्तलाफ जो है उसको मैं देखता हूँ, और दूसरी चीज़ आपकी सेहत जो है ये डिप्रेशन की तरफ जा रही है, इसलिए डिप्रेशन के साथ आप ना नौकरी कर सकते हो ना कारोबार कर सकते हो। शरीफ आदमी हो आप, लेकिन इस बारे में मेरी राय ये होगी कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, सूरह इखलास, और तीसरी चीज़ पढ़ा करो, ये लिख लो, अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। ये अगर पढ़ते रहोगे तो अल्लाह आसानी करेगा। और बेटे के लिए बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, इसका वीज़ा इंशाअल्लाह ताला ज़रूर हो जाएगा। हमारे साथ रोज़ीना है, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामु अलैकुम बिलाल भाई, मेरा नाम रोज़ीना खानम है, मैं कराची से मेरा ताल्लुक़ है। मेरे आपसे दो सवाल हैं। एक तो ये कि मेरे 1.5 साल से सर में दर्द था और मैंने इलाज करवाया तो रुक गया था, अल्लाह का शुक्र है बेहतर हो गया था, लेकिन अब कुछ दिनों से फिर मेरे सर में दर्द हो रहा है, क्योंकि मैंने कहीं जा रही थी तो मैंने रास्ते में एक वाइट कलर की बिल्ली देखी जिसकी रेड आंखें थी। काफ़ी देर के बाद मुझे एहसास हुआ कि वो जो बिल्ली खड़ी हुई थी उसका अक्स भी नहीं था। तो उसके बाद मेरी हालत ख़राब से ख़राब होती चली गई। और दूसरा ये सवाल मेरा ये है, मेरी बेटी है इकरा, उसके ख्वाब में सांप, छिपकलियाँ और बिल्ली ये बहुत आ रहे हैं। वो मुझे खुद कह रही है मामा पता नहीं क्यों हो रहा है, मुझे डरावने ख्वाब आ रहे हैं। बस आप मेहरबानी करके मेरे इन सवालों का जवाब दे दें, या जो कुछ पढ़ना है मुझे बता। अच्छा, पहली बात तो ये कि थोड़ी सी तमहीद कर दूं कि अगर बिल्लियां जो है वो हमारे मुकद्दर की बानी होने लगी तो फिर तो बड़ी ही अजीबो गरीब सी बात है। इसलिए किसी बिल्ली का साया है या नहीं है, मुझे तो इससे कोई लेना और कोई देना नहीं है। मैं तो इस बात को जानता हूँ कि तमाम मुकद्दर जो है वो अल्लाह के हाथ में है, और हम उम्मत हैं रहमतुल आलमीन के, इसलिए हमें किसी चीज़ से ना उम्मीद होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब अगर आप इन तोहमात पे यकीन रखेंगी तो इकरा का जो कि दिमाग सोते में भी चलता है, इतनी तेज़ और ज़हीन बच्ची है वो, तो फिर वो छिपकलियाँ देखेगी या नहीं भी देखेगी और आपसे कहेगी तो आप, मैं इस पे क्या अर्ज़ करूं। इसलिए सबसे पहले तो आपको मैं तम्हीय कर रहा हूं कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यहीं तक इसकी इतनी तस्बीह किया करो कि अगर सो नहीं रही तो इसको पढ़ रही हो, पहली बात। दूसरी बात ये कि अपनी ताकत के लिए या हय्यु या क़य्यूम बिरहमते का अस्तगीस, इसका जिक्र किया करो, ये अपने नर्व्स की ताकत है। और तीसरी चीज़ जो पढ़ा करो वो अलिफ लाम मीम, ये ऐड करना है, अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। और फिर बेटी से कहना और ख़ुद भी ये करना कि अपने सर पे अपना सीधा हाथ रखना और उल्टा हाथ रखना, दोनों की उंगलियां बंद होनी चाहिए। इनको अपने सर पे रख के 21 दफ़ा आयत करीमा पढ़ने के बाद सोया करो, अल्लाह करेगा कि आपका जो दर्द है ये भी ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह। वकास है हमारे साथ टेलीफोन कॉल पे लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम वकास। जी मेरा बेटा। बिलाल भाई, मैं अब्बू के साथ अपनी शॉप पे होता हूँ, हम अपना कारोबार करते हैं। तो हमारी दुकान है वेल्डिंग की, तो हमारे ना कारोबार के अच्छे हालात होते हैं और एकदम से ना पैसे से तंग हो जाते हैं, हम बहुत बुरे हालात हो जाते हैं। वकास, वालिद का क्या नाम? सफदर अली। यार देखो ना, आप दोनों शरीफ लोग हो, अल्लाह तुम्हें जज़ाए खैर दे। आप इस मामले में सिर्फ ये काम करो कि वालिद से भी कहना और वालिद की सेहत का ख्याल रखना। वालिद की सेहत ख़ास तौर पे हाइपरटेंशन और हार्ट के मामला जो हैं, दिल के मामला जो हैं, इन पे तवज्जो रखना। और जो चीज़ मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, आप भी और अपने वालिद साहब से भी कहिए, ये पढ़ते रहिए, अल्लाह ताला इस कारोबार में ज़रूर बरकत इंशाअल्लाह डालेगा। या ज़ल जलाल वल इकराम और सूरह इखलास, ये दो चीज़ें हर वक्त अपनी दुकान पे बैठो और पढ़ते रहो, अल्लाह ताला आपकी दुकान पे, आपके कारोबार में बहुत रिस्क डालेगा इंशाअल्लाह। फौजिया हैं हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम अस्सलाम मेरा बेटा। बिलाल भाई, मुझे आपसे, मैं काफ़ी अरसे से कोशिश कर रही हूँ आपको बात करने की। जी मेरा बेटा फरमाइए। लेकिन आज कामयाबी हुई है। बिलाल भाई, मेरा मसला ये है कि मेरी शादी को 8 साल हो चुके हैं, लेकिन औलाद की नेहमत से महरूम हूं। आपके शौहर का क्या नाम है फौजिया? मेरे शोहर का नाम है हसन रशीद शामी। अच्छा, ये मुझे बताओ कि मेडिकल रिपोर्ट्स क्या कहती हैं? बिलाल भाई, काफी इलाज करवा चुकी हूँ, 2 मिसकैरेज भी हो चुके हैं।
इलाज किस चीज़ का करवा चुकी हो फौजिया? मुख्तलिफ यानी गायनी के डॉक्टर सही है ना? अच्छा फौजिया, मेरे ख्याल में देखो ये मिस कैरेज जो है ना, जिसको कि आप बुरा समझ रहे हो, मेरे ख्याल में ये बड़ी अच्छी इंडिकेटर्स हैं और अल्लाह ताला रहम करेगा कि अगला मिस कैरेज नहीं होगा, वो स्टे करेगा। लेकिन इसमें आपको ये करना है कि आपकी जो एंग्जाइटी है ना, जो घबराहट है आपकी, इसको आपने किसी तरह से थोड़ा सा टेम करना है। टेम से मतलब है थोड़ा सा काट पीट इसकी करनी है। मैं नहीं कह रहा ये ख़त्म होगी, लेकिन इसके लिए आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला 1, या रहमान या रहीम या करीम 2, और या सलाम या मोमिन या अल्लाह 3, ये तीनों चीज़ें पढ़ते रहो, अल्लाह आसानी करेगा। और अपने सीधे हाथ को अपने पेट पे रख के 21 दफ़ा रोज़ाना आयत करीमा पढ़ा करो। अल्लाह ताला तुम्हें औलाद भी देगा इंशाअल्लाह और इसको स्टे भी करवाएगा इंशाअल्लाह ताला। मुझे इस पे बहुत उम्मीद है, जो मैंने कहा इसको करते रहना। जो मेल्स आपकी आती हैं ख़वातीन हज़रात, और जो फ़ोन पे आप हमें मैसेज फेसबुक पे भी लिखते हैं, उनका आपके साथ शेयर करता हूँ। मुनीज़ा है, कहती हैं कि अच्छी मैनेजमेंट की जॉब चाहती हूँ और अमेरिका जाना चाहती हूँ, सेटल होना चाहती हूँ। मुनीज़ा, मामला ये है कि अगर तुम फैसला कर लोगी तो तुम्हें खुदा ही रोकेगा, और तो दुनिया में तुम्हें कोई रोकने के काबिल है नहीं। तुम बहुत सख्त और जाबिर हो अपने मजाज में, और फिर सीधा देखती हो, दाएं बाएं नहीं देखती हो, ये मजाज अच्छा नहीं है। मैनेजमेंट में तुम सक्सेसफुल हो सकती हो एक लेवल तक, क्योंकि तुम सख्त मजाज हो, लेकिन अमेरिका में तुम सेटल यकीनन बेहतर हो सकती हो, वहाँ पे तुम्हारा कैरियर ज़्यादा बेहतर भी रहेगा। इसलिए मेरे ख्याल में तुम वहाँ जाओ तो मैनेजमेंट में वहाँ सेटल हो, ये ज़्यादा बेहतर है। अपने गुस्से के लिए या मोमिन या अल्लाह, अपनी तरक्की के लिए सूरह इखलास, ये 2 चीज़ें पढ़ती रहोगी, अल्लाह बहुत कामयाब करेगा। सबीहा इजाज़ हैं, कहती हैं कि ख्वाब में मुझे ऐसा नज़र आता है कि मेरे जिस्म पे सांप गिर रहे हैं, मुझे काटते तो नहीं है लेकिन वो गिर रहे हैं। सबीहा, मेरे ख्याल में इन सांपों से कोई भी खौफ आपको नहीं करना। आपको आयत करीमा पढ़ना है रात को सोने से पहले, और सूरह अलहम, सूरह फातिहा जो है इसकी तलावत करनी है 21 टाइम्स ईच। दोनों करते रहोगे, अल्लाह करेगा कि ख्वाब जो है ये चला जाएगा। नाम नहीं लेना, शौहर का नाम जमील है, तलाक लेना चाहती हो, 1 लाख रुपया डिमांड कर रहे हैं तलाक देने के लिए। तो बेटा, पहली बात तो ये कि मैं किसी भी सूरत आपको ये नहीं कहूँगा कि आप तलाक लें। दूसरी बात ये कि मेरे ख्याल में आप आयत करीमा पढ़ो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ो, और अल्लाह से सही रास्ते को मांगो। मैं नहीं सजेस्ट करूँगा कि इस शख्स से आपको तलाक लेनी चाहिए। आप इसको ज़रूर कहेंगी कि ये बहुत लालची है, लेकिन हम में से कोई भी दूध का धुला हुआ नहीं है। घर को तोड़ने से बेहतर है कि आप इसको कायम रखें। छोटा सा वक्फा लीजिए, वापस आइए और फिर कॉल्स का सिलसिला इंशाल्लाह जारी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही साथ ईमान की बात को देखिए कि अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, देखिए अगर हमारे मज़हब में, हमारे दीन में अगर जन्नत ना हो तो हम अच्छे काम और बुरे काम में तकसीम क्यों करेंगे? मैं तो नेकी सिर्फ इसलिए करता हूँ ताकि मुझे इसका अजर अल्लाह दे और मुझे जन्नत मेरा मुकद्दर बने इंशाअल्लाह ताला। अगर जन्नत ना हो तो फिर नेकी और बदी का कोई तसव्वुर रह नहीं जाता। गौर कीजिए कि अल्लाह के रसूल ने हज़रत मुआज़ बिन जबल को, और इसके रावी भी हज़रत अनस बिन मालिक हैं, क्या खूबसूरत तरीके से जन्नत को वाजिब और दोज़ख की आग को किस जगह और किस आराम से एक मुसलमान के लिए दोज़ख की आग को हराम कर दिया। हैरानी होती है इस हदीस को पढ़ के कि अल्लाह के रसूल ने हमारे लिए दीन को कितना आसान किया। इस बात को मुकम्मल करूंगा इंशाअल्लाह ताला इस प्रोग्राम के आखिर में। इरशाद है हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे। अस्सलाम वालेकुम इरशाद। वालेकुम सलाम साहब, बड़ी मुश्किल से नंबर मिले जी, हुक्म फरमाइए, हुक्म फरमाइए। हजूर, ये बात ये है कि मेरे साथ कोई धोखा हो गया, मैंने कोई वजीफा पूछना था आपसे। कोई मेरा को अपना अजीज तो नहीं है, दूर से है, वो मेरा प्लाट को था, उसमें कर गया। क्या नाम उसका? उसका साजिद नाम है। साजिद चौधरी कहलाता। साजिद चौधरी? जी जी, साजिद चौधरी। ये आपका प्लॉट खा गया? मेरा फ्लैट खा गया और एक प्लाट खा गया, कुछ 40-45 लाख रुपए मेरा खा गया। अच्छा, तो अभी कहता है मैं दे दूंगा जमीन बेच के। अभी 3-4 साल हो गए, अभी तक को पता नहीं चल रहा। अच्छा इरशाद, मेरी इस पे जो राय है ना, मैं इस पे बड़ा ही मुतमईन हूँ। मेरे ख्याल में वो बिल्कुल झूठ बोल रहा है। जिस तरह उसने 3 साल गुजारे हैं वो 30 साल भी इसी तरह गुजारेगा। लेकिन हैविंग सेड दैट,
اب دوسری طرف ذرا غور فرمائیے گا، یہ شخص جو ہے نا اعصابی طور پہ بڑا کمزور ہے، یہ ڈر بہت جلدی جاتا ہے. اس کے گھر ایک سپاہی بھی چلا گیا نا اس کو تھانے کا انویٹیشن دینے کے لیے، تو یہ خوف سے مر جائے گا، یہ انتظار صبح کا نہیں کرے گا. اعصابی طور پہ اس قدر کمزور ہے. جب تک آپ نے اس کے اوپر ایک پریشر نہیں ڈالنا اور آپ مانگتے رہیں گے، یہ اسی طرح سالوں سال کی دیر کرتا رہے گا. ارشاد یہ دے گا، دے سکتا ہے لیکن یہ دے گا نہیں جب تک کہ آپ اس کے اوپر ایک معاشرتی اور معاشی پریشر نہیں ڈالیں گے. اس کے اوپر جب تک زور نہیں ہوگا یہ کام نہیں کرے گا، لیکن یہ پریشر سے یقیناً مانگ جائے گا. اچھا طریقہ یہ ہوگا کہ اس کے ساتھ کوئی اور انگیجمنٹ کرو، چیک وغیرہ کی یا اس طرح کی، پریشر کریٹ ہوگا پھر یہ جائے گا. آپ ارشاد لا حول ولا قوت الا باللہ اور سورہ اخلاص اور پھر یا حیو یا قیوم برحمتے کا استغیث، یہ 3 چیزیں پڑھتے رہو. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی نصیب کرے. میں بھی دعا گو ہوں. علی نواز ہے ہمارے ساتھ ملتان سے. جی علی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم بلال بھائی. وعلیکم السلام جناب. خیریت سے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین. بلال بھائی میرا نام علی نواز ہے ملتان سے. میں بزنس مین ہوں بیسیکلی. تھوڑا آپ سے یہ پوچھنا تھا، وجہ تھوڑا سا ڈپریشن کا شکار رہتا ہوں، اوپر سے مجھے تھوڑا ڈائبٹیز کا مسئلہ ہے، میری وائف کو بھی ڈائبٹیز ہے. آپ کی بیوی کا نام کیا ہے علی نواز؟ سدرا. ٹھیک. تو ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتانا چاہیے تھا کہ مجھے چاہتا کہ یہ پریشانی میرے کیسے ہٹ سکتی ہے. ذرا میں جو ہر وقت تھوڑا پریشان سا رہتا ہوں اور مطلب کہ غصہ بہت آتا ہے، اور کاروباری لحاظ سے کیسا رہوں گا ذرا آگے بیٹر. مجھے یہ بتا دو بس کہ پریشانی، غصے کے علاوہ کوئی پریشانی بتاؤ کیا ہے آپ کو؟ کوئی بھی چیز جیسے ذہن پہ جلدی سوار ہو جاتی ہے، اور مین مجھے لگتا ہے کہ ڈائبٹیز کی وجہ سے مجھے زیادہ پریشانی، تھوڑا ویک ہو گیا ہوں تو شاید زیادہ سر پہ سوار رہتی ہے ہر وقت میرے. یار دیکھو آج کے زمانے میں علی نواز ڈائبٹیز جو ہے نا یہ بیماری نہیں ہے، یہ لائف سٹائل ہے. سو اس پہ تو میرا نہیں خیال کہ میں نے باہر کے ممالک میں دیکھا ہے کہ پیشنٹ کو بہت انیشل سٹیجز پر ہی انسولین پہ اس لیے لگا دیتے ہیں تاکہ آرگنز پہ وزن کم پڑے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ اتنا بڑا ایشو ہے آپ کے ساتھ کہ آپ اس کے ساتھ غم لگا کر بیٹھے ہیں. اس کی میڈیکیشنز ہیں اور ایک لائف سٹائل ہے، اس لائف سٹائل کو آپ اپنے قائم کرو. اور پھر دوسری بات یہ کہ اپنے غصے کو کم کرنے کے لیے یا سلام یا مومن یا اللہ پڑھو، اور پھر یا ولی یا نصیر پڑھو ترقی کے لیے، اور پھر یا ذل جلال ول اکرام پڑھو. کاروبار بھی چمکے گا. اور بیوی سے کہنا کہ وہ وزن کو نہ بڑھائے، کمزور رہے تو بہتر ہے. سائمہ ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم سائمہ. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا بیٹا. بلال بھائی میں نے آپ سے یہ بات کرنی تھی. میرے ہسبینڈ نا اسپین میں 3 سال سے ہیں، اور بھائی وہ میرے سے ذرا بھی سنسیئر نہیں ہے. وہ خود بتاتے ہیں لڑکیوں کے بارے میں، ایسے تعلقات کے بارے میں. تو آپ خود سوچیں میرے پہ کیا گزرتی ہوگی. ابھی تک وہ آئے نہیں 3 سال سے. کیا نام کیا ان کا بیٹا؟ میری شادی کو 7 سال ہو گیا، اور 2 میرے بچے ہیں. ایک بیٹی ہے 5 سال کی فاطمہ مزمل، اور بیٹا ہے 3.5 سال کا محمد اذان. مجھے یہ بتاؤ کہ شوہر کا نام کیا ہے؟ محمد مزمل حسین. مزمل حسین. میں کیا کہوں اب آپ سے، میری یہ بات تم نا بہت غور سے سننا. مزمل حسین میں یہ جرت ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی دوسرا عشق کر سکے. یہ جو باتیں آپ کو بتاتے ہیں نا، اس کو آپ نے 1000 سے تقسیم کر کے ان کو سچ سمجھنا ہے. اگر سڑک پہ کسی لڑکی کو جاتے دیکھ لے تو اس کی تو میں قسم نہیں کھا سکتا، وہ اس لڑکی کو آواز دے کے یا فون کر کے اس کو بلا لے. یقین کرو یہ مزمل کے اندر اتنے گٹس ہی نہیں ہے. سو یہ فکر اپنی زندگی سے نکال دو کہ وہ کوئی اس طرح کے کاموں میں ملوث ہوگا. صرف آپ کو تنگ کر رہا ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو، یا سلام یا مومن یا اللہ پڑھو، اور یا ولی یا نصیر پڑھو. اور مزمل کو بھی کہنا کہ یہ پڑھے، اللہ خیر کرے گا. کوئی فکر کی بات نہیں ہے. سرفراز ہیں لاہور میں ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم سرفراز. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. میں نے کچھ اپنے بزنس کے بارے میں بات کرنا چاہ رہا تھا. جی فرمائیے. کاروبار میرا کچھ ٹھیک نہیں ہو رہا. کیا کاروبار کرتے ہیں سرفراز؟ سر ٹریکٹر پارک کام کرتا ہوں میں سر. اچھا میرڈ ہو سرفراز؟ جی سر میرڈ ہوں میں. کیا نام بیوی کا؟ صبا سرفراز. اچھا سرفراز ایک کام آپ کر سکتے ہو، اگر ایک مشورے کے طور پہ بات کہوں، جی کہ زیادہ بحثیں نہیں کرنی اور آپ نے زیادہ بڑی باتیں نہیں کرنی. دونوں چیزیں بری ہیں. بڑی بات کرنا جو ہے یہ تکبر کے زمرے میں آ جاتا ہے، اور زیادہ بات کرنا جو ہے یہ بحث، یہ ویسٹ آف انرجی ہے. 3 چیزیں پڑھو، ایک یا ولی یا نصیر، دوسرا پڑھو یا ذل جلال ول اکرام، اور تیسرا پڑھو سورہ اخلاص. تینوں چیزیں پڑھتے رہو سرفراز. یو آر اے گڈ بزنس مین. کامیابی انشاءاللہ تعالی ضرور ہوگی آپ کو. اجمل ہے لاہور سے. السلام علیکم اجمل. وعلیکم السلام. جناب علی. بلال بھائی کیا حال ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. حکم فرمائیے اجمل. بلال بھائی میں آپ کا شو بڑے شوق سے دیکھتا ہوں. بہت شکریہ. اور میرا ایک چھوٹا سا مسئلہ یہ ہے کہ میری شادی ہوئی تھی تقریباً 5 ماہ ہو گئے ہیں، تو اس کو میں چھوڑ چکا ہوں، طلاق دے چکے ہیں. شاباش ہے. کیوں؟
وہ ایمل نام ہے اس کا. ہاں کیوں چھوڑ چکے سر؟ وہ بس کچھ اس کی والدہ بھی جو ہے نا پیچھے سے اس کو ٹیچنگ کرتی تھی تو نہیں چل سکا سلسلہ. اچھا آگے تو اب وہ سامان بھی لے گئے ہیں, سب کچھ لے گئے ہوئے ہیں. تو اب انہوں نے میرے اوپر کیس بھی کر دیا ہے سامان وغیرہ کا, اور جھوٹے کہ یہ مجھے مارتا تھا اور مجھے کہتا تھا کہ اپنے امی ابو سے پیسے لے کے آؤ, یہ چیزیں. اور پھر ایک اس کی خالہ ہے, اس کے ہسبینڈ ہوتے ہیں اسپین میں, وہ میرے اوپر الزام لگایا کہ میرے اس کے ساتھ ناجائز تعلقات ہے. اچھا آپ مجھے اجمل مسئلہ بتاؤ, آخری سوال کیا ہے آپ کا, باٹم لائن کیا ہے؟ بس یہی ہے کہ میں اب کیا کر رہا ہوں. اور دوسری بات ایک یہ ہے کہ میرے ایک دوست ہیں بڑے اچھے, فیاض صاحب نام ہے ان کا, تو میری والدہ چاہتی ہیں کہ میں ادھر اپنا رشتہ کروا لوں کیونکہ ان کی 2 بہنیں ہیں. اس کی لڑکی کا نام بتاؤ جہاں کرنا چاہتے ہو. مجھے نام کا نہیں پتا لیکن اس کے بھائی کے نام کا پتا ہے, فیاض. فیاض اچھا آدمی ہے, پہلی بات تو یہ. اور جب تک لڑکی کا نام نہیں بتا سکتے میں تمہیں کچھ کہہ نہیں سکتا, لیکن میرے خیال میں جو پہلا رشتہ ہے جو تم پہ مقدمے ہو رہے ہیں یہ سب مقدمے ہی ہوں گے, ان کا فیصلہ قیامت کے روز ہی ہوگا, اس سے پہلے اس کا فیصلہ ہو نہیں سکتا. اجمل آپ بھی اپنے غصے کو تھوڑا سا قابو کرو اور آپ اپنی جلد بازی کو بھی قابو کرو. یا ذل جلال والاکرام سورہ اخلاص, اور تیسری چیز پڑھا کرو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, آیت کریمہ. یہ تینوں چیزیں پڑھتے رہو, اللہ آپ کو ان مقدمات سے بھی چھڑائے گا انشاءاللہ, اور اگلا رشتہ بھی ٹھیک ہوگا. شازیہ ہے کوئٹہ سے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم بیٹا. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی میرا بیٹا. جی بھائی میں کوئٹہ سے بات کر رہی ہوں. جی بیٹے. میرے ہسبینڈ ہیں فیاض, بہت اچھے اور نیک انسان ہیں. انہوں نے ابھی نا میڈیسن کا کاروبار شروع کیا ہے. بس آپ سے میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ ان کا کاروبار آگے چلے گا؟ وہ نوکری بھی کر رہے ہیں میڈیکل ریپ میں. پہلی بات تو یہ, نوکری چھوڑ دیں؟ پہلی بات تو شازیہ میرا بچہ یہ کہ ایک بھائی کی حیثیت سے تمہیں مشورہ دے رہا ہوں کہ کسی سے بھی حتمی رائے نہیں مانگتے, ہمیشہ دعا کے لیے کہتے ہیں. حتمی رائے مانگو گے تو اگر کوئی اور شخص ہوگا تو وہ کہے گا نہیں چلے گا چلے گا, تو اس سے ایک بلا وجہ کا ایک شک اور شبہ قائم ہوگا. یہ خدا نے کرنا ہوتا ہے. آئی ایم شیور کہ یہ چلے گا. میرا مشورہ ہے کہ ابھی وہ کچھ مہینے اپنا جاب قائم رکھے, اس کے بعد اس کا کام انشاءاللہ جب چلے گا تو نوکری کو چھوڑ دے. بہت اچھا کاروبار چلے گا. سورہ اخلاص پڑھے, یا ولی یا نصیر پڑھے, اور یا رحمان یا رحیم یا کریم پڑھے. 3 چیزیں پڑھتا رہے گا, اللہ بہت خیر کرے گا. اگلے سال جب آئے گا تو انشاءاللہ یہ اپنی نوکری چھوڑ دے گا انشاءاللہ. ہمارے ساتھ ایک میسج ہمیں بھیجا ہے سیدہ مہناز, جن کا شوہر ہے سید سرفراز. اور آپ نے جتنا بھی اپنے بہن کا کہ 45 سال کی عمر ہے, ہمارے گھر میں کوئی مسائل ہیں, ہمارے گھر رشتے نہیں ہوتے, یہ نہیں ہوتے. دیکھو سیدہ, میں آپ سے ایک بات عرض کرتا ہوں, سید ہونا بڑی اچھی بات ہے, لیکن سید ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے سپیریورٹی کمپلیکس کے اندر, اپنے گھر کے اندر ایک ایسا فساد پیدا کر لیں جس فساد کا نام جو ہے وہ سوائے ڈپریشن, گھبراہٹ کے اور کچھ نہ ہو. پاکی, طہارت اور پاکیزگی جو ہے یہ آپ کے تقوی میں ہوتی ہے, یہ ذاتوں میں نہیں ہوتی ہے. اس لیے یہ سید ہونے کا فائدہ, میں بڑے ادب سے بات کہہ رہا ہوں اور بڑی جرأت سے بات کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے سید ہونے کا یہ ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ آپ نے اپنے آپ کو سکلوڈ کیا ہوا ہے ساری فیملی سے. جو سکلوشن ہے اس کو ختم کرو, اپنے آپ کو لوگوں کے ساتھ میل جول کرو, لوگوں کے ساتھ تعلق اور ناطہ جو ہے. حضرت عائشہ سیدہ کا یہ کہنا ہے کہ اللہ کو اپنی عبادت کے بعد یہ سب سے اچھی چیز لگتی ہے. اس لیے یا ولی یا نصیر سب پڑھا کرو, لا حول ولا قوت الا باللہ سب پڑھا کرو, اور اس کے بعد یا حیو یا قیوم برحمتے کا استغیث, یہ 3 چیزیں سیدہ آپ ضرور پڑھیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو بہت آسانیاں دے گا. منظور ہے بیوی کا نام ہے نسیم اختر منظور صاحب, بیٹی کا نام بشرا ہے, رشتہ انشاءاللہ ہو جائے گا. عمر فاروق جو ہے یہ آسٹریلیا جانا چاہتا ہے, یہ آسٹریلیا بھی چلا جائے گا. بیٹی سے کہیے یا ولی یا والی پڑھے, لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے, اللہ نے بہت آسانیاں کر دینی ہے. شوہر کا نام عبدالسلام ہے اور میں ان کے پاس نہیں رہنا چاہتی. یقین کیجئے کہ کوئی بھی ایسی صورت ہو جس میں کہ کوئی طلاق کا مجھے شیڈو بھی نظر آ رہا ہو, میں اس پہ اپنی حتمی رائے بالکل یہ دوں گا کہ آپ اپنے خاندان کو کسی بھی طریقے سے جوڑ کے رکھیے. روحی کوثر, آپ نے جو کہا کہ میرے بچے جو ہیں ان کی شادیاں نہیں ہو رہی, میرے خیال میں ان سب کی شادیاں ہو بھی جائیں گی, لیکن آپ اپنی بیماری کا خیال رکھیے, اپنے گھٹنوں کا خیال رکھیے اور اپنے وزن کا خیال رکھیے. لا حول ولا قوت الا باللہ, یا ولی یا والی, اور یا سلام یا مومن یا اللہ, یہ معاملات جو ہیں یہ ضرور پڑھیے. صدف مہتاب جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ میں جانا چاہتی ہوں بنگلہ دیش, تو آپ کو صدف مہتاب یقین کیجئے دنیا میں بنگلہ دیش کیا, آپ جہاں بھی جانا چاہیں آپ کو اس دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. آپ محنتی بھی ہیں اور لگن کے ساتھ بھی ہیں, انشاءاللہ تعالی یہ ضرور ہوگا انشاءاللہ تعالی.
ख़वातीन हज़रात, मैं जो आपसे अर्ज़ कर रहा था कि अल्लाह ताला के रसूल ने कितना आसान कर दिया हमारे लिए ईमान। हज़रत माज़ बिन जबल जो हैं ये कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल ने मुझे कहा और 3 दफ़ा ये बात कही कि माज़, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सच्चे दिल से एक दफ़ा पढ़ लिया, अल्लाह ने उस पे दोज़ख की आग को हराम करार दे दिया। यहाँ पे कोई इबादत कोई कुछ नहीं है, सिर्फ सच्चा दिल, आप और आपके अल्लाह की गवाही, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। इंशाअल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह आपको आसानियाँ दे और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।